मैं बचपन से ही अपने चचा के बेटे की मंगेतर थी, लेकिन चच्ची कभी इस रिश्ते पर राजी ना थी। एक दिन चच्ची ने ये रिश्ता खत्म कर दिया और मेरी शादी खालाजाद से हो गई। मैं हर वक्त पहली मोहब्बत का शौक मनाया करती, लेकिन फिर मुझे एहसास हो गया कि मैं गलत कर रही हूँ। मैं अपने शौहर से मोहब्बत करने की कोशिश कर रही थी कि जब ही ताया के इंतकाल पर मुझे असद मेरा मंगेतर नजर आया। गर्मी से मेरा दम घुट रहा था और मैं छत पर चली गई, लेकिन छत पर पहले से ही मेरा मंगेतर मौजूद था। उसी वक्त मेरा शौहर भी ऊपर छत पर आ गया और उसने मुझे और मेरे मंगेतर को एक साथ चारपाई पर जिंदगी कैसे कैसे सबक सिखाती है कोई सोच भी नहीं सकता। मेरी जिंदगी कैसे बदली मेरे वहमो गुमान में भी ना था, लेकिन शायद मुझसे ज्यादा मेरे अल्लाह को मेरी औलाद पर रहम आ गया था। उन दिनों चचा हमारे साथ रहा करते थे जब मैं 5 साल की थी। दादी ने चचा जाद असद से मेरा रिश्ता तय कर दिया। वो मुझसे 2 बरस बड़ा था। दादी हमेशा चच्ची को तलकीन किया करती थी कि फातिमा को बहू बनाना, लेकिन दादी की आंखें बंद होते ही चच्ची ने अपना मिजाज बदल लिया। दादी जान की कब्र की मिट्टी अभी गीली थी कि उन्होंने सहन के बीचों बीच दीवार उठा दी। यूं मोहब्बतों के ताजमहल में दरार पड़ गई। पहले हमारा और चचा का मकान एक था, फिर एक के 2 घर हो गए। रफ्ता रफ्ता चच्ची अपने मंसूबे में कामयाब हो गई। हम बच्चों का एक दूसरे के घरों में आना जाना और दुआ सलाम बंद हो गया। अब्बू और चचा ने भी दूरी इख्तियार कर ली। जब जरूरत होती वो बाहर मिल लेते। मैं जो असद की मांग थी उसकी सूरत को तरसने लगी। अम्मी और चच्चे की चपकलिश में हम मासूम दिलों का बेहद नुकसान हुआ। बचपन के बंधन टूट गए और हम घायल परिंदों की मानिंद नफरतों के जाल में फड़फड़ाते रह गए। खाला सलीमा मुझसे प्यार करती थी, वो जैसे ताक में थी। उन्होंने फौरन झोली फैलाकर अपने बेटे के लिए रिश्ता मांग लिया। अब्बू ने चचा को आखिरी बार कहलवाया। चची ने टका सा जवाब दिया तो खाला जान की मुरादों के फूल खिल उठे और मेरी शादी की तारीख खाला के बेटे जुबैर से तय हो गई। मुझसे किसी ने ना पूछा, अपनी मर्जी से वालदा ने मेरी जिंदगी का सौदा तय कर दिया। चंद दिनों बाद मैं खाला की बहू बनकर उनके घर आ गई। जुबैर अच्छी पोस्ट पर थे। हर तरह से इस घर में सुख चैन था। खाला का प्यार और दीगर सहूलतें मौजूद थी, लेकिन दिल ने इस रिश्ते को कबूल ना किया था। बहुत अरसे तक मैं अफसुर्दा रही। बचपन से असद की मोहब्बत का नक्श दिल पर था जो टूटता ही नहीं था। एक रोज मुझको उदास देखकर अम्मी ने समझाया कि बेटी, शादी हो गई है अब तुम्हारी, और जुबैर में कोई ऐब भी नहीं है। सास बहुत प्यार करने वाली मिली है तुम्हें और तुम्हारी वो सगी खाला है। माँ से बढ़कर वो तुमसे प्यार करती है। इन नेमतों का शुक्र अदा करो। अच्छी किस्मत पर शाकिर रहो। ऐसा ना हो अल्लाह ताला नाराज हो जाए और ये सब तुमसे छीन जाए। अम्मा की बातों पर ठंडे दिल से गौर किया। काफी दिन सोचा, बिल आखिर इस नतीजे पर पहुंची, वाकई माँ ठीक कहती हैं। चची मुझको बहू बनाना नहीं चाहती थी। अगर असद से शादी हो जाती तो वो मेरा जीना हराम कर देती। तब क्या होता? असद से मेरा सहनी रिश्ता बचपन का था। उसको भुला देना आसान ना था। फिर भी मैंने सब्र कर लिया। उसकी यादों को दिल की अथाह गहराइयों में दफन कर दिया और उसकी चाहत को कागज की नाव बनाकर माजी की लहरों में बहा दिया। कसम खा ली कि सच्चे दिल से अपने शोहर की होकर रहूंगी। अल्लाह की खुशनुदी की खातिर सुहाग बंधन का एहतराम करूंगी और असद की याद दिल में बसाकर ख्यालों में भी शोहर से खयानत ना करूंगी। कुदरत को क्या मंजूर है ये इंसान को पता नहीं होता। शादी के 3 साल बाद अचानक मेरा असद से आमना सामना हो गया। एक दिन खबर आ गई कि ताया जान का इंतकाल हो गया है। वो भी हमारे ही मोहल्ले में रहते थे। सब अजीज रिश्तेदार उनके घर इकट्ठे हो गए। चचा इन दिनों उम्रा पर गए हुए थे। मैयत के घर चच्ची और असद आ गए। आपस की रिश्तेदारी थी, ऐसे मौकों पर आमना सामना लाजिम होता था। 3 साल बाद असद ने मुझको देखा तो अफसुर्दा हो गया। मैं काफी दुबली और कमजोर हो गई थी। मुझको देखकर उसके चेहरे पर उदासी के बादल छा गए।
छोटे से घर में लोगों का रश हुआ तो मेरा दम घुटने लगा तो मैं छत पर चली गई। मालूम ना था वो भी वहाँ मौजूद है। लोग जब असर के वक्त ताया का जनाजा उठाने आए, दिल पर अजब वहशत तारी हो गई। सारे घर में कहराम मचा था। आहो बका की आवाजों से मेरा भी दिल बैठ गया था। इन दिनों मैं उम्मीद से थी, इस सबब भी शायद मुझको अपना दम घुटता हुआ महसूस हो रहा था। जब आंखों तले अंधेरा सा आने लगा तो ऊपर छत पर जाने की सूझी। ख्याल हुआ इस तरह कुछ ताजा हवा मिलेगी तो तबीयत बहाल हो जाएगी। यही सोचकर ऊपर छत पर चली गई। मेरे तो वहमो गुमान में भी ना था कि वहाँ कोई और भी मौजूद होगा। जब मैं ऊपर जाने को सीढ़ियां चढ़ रही थी तो खाला जान की मुझ पर नजर पड़ गई। खैर जब मैं छत पर पहुंची तो किसी को चारपाई पर लेटा हुआ पाया। मेरे कदमों की आहट से वो उठ बैठा और मैं ये देखकर हैरान रह गई कि वो असद था। अभी हम हैरत से एक दूसरे को देख रहे थे। बात करने की नौबत तक न आई थी कि छत पर जुबैर आ गए। दरअसल वो घर जाने के लिए खाला से चाबी लेने आए थे। खाला ने कहा कि चाबी फातिमा के पर्स में है। और फातिमा कहाँ है? मेरे शौहर ने अपनी माँ से दरियाफ्त किया। अभी अभी छत पर गई है। ये सुनकर वो छत पर आ गए थे। ये देखकर बुत बन गए कि वहाँ असद भी मौजूद था। असद को सामने देखकर मेरे भी औसान खता हो चुके थे। मैंने कोई जुर्म ना किया था, फिर भी खुद को मुजरिम महसूस कर रही थी, क्योंकि जुबैर जानते थे कि मेरी बचपन से निस्बत असद से तय थी। वो यही समझे कि मैं जानबूझकर छत पर उससे मिलने आई हूँ। लम्हा भर बाद वो आगे बढ़े और मुझको बाजू से पकड़कर साथ ले आए। उन्होंने मुझे बामुश्किल पर्स उठाने दिया। घर आते ही वो मुझे मारने लगे, कुछ इस बुरी तरह के मैं तसव्वुर भी ना कर सकती थी। जुबैर के अंदर ये दरिंदा नुमा शख्स भी छुपा हुआ है। वो बिल्कुल हैवान लग रहे थे। वो शायद मुझको मार ही डालते अगर उस वक्त खाला ना आ जाती। उन्होंने बेटे को पकड़ा और मुझे दूसरे कमरे में जाने को कहा। मैंने दौड़कर अंदर से कमरे की कुंडी लगा ली। जो वाकया हुआ था वो कोई वाकया ना था, महज इत्तफाक था, मगर कोई कुछ और समझ रहा था और मैं नहीं समझा सकती थी कि क्या हुआ और कैसे हुआ। मेरे तो औसान खता हो गए थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि जिस शख्स को मजाजी खुदा समझकर उसकी अताअत और फर्माबरदारी में उम्र गुजारने का अहद कर चुकी हूँ, वो मुझसे इतना बुरा सलूक भी कर सकता है। बड़ी देर तक खाला जुबैर को समझाती रही। जुबैर ने रात को नींद के लिए 2 ख्वाब आवर गोलियां भी खाई, तब कहीं जाकर वो सोए। उनके सो जाने के बाद खाला ने कमरे का दरवाजा खटखटाया और कहा कि मैं तुम्हारी खाला हूँ फातिमा, दरवाजा खोलो, जुबैर सो चुका है। तब मैंने दरवाजा खोला। खाला ने पूछा कि क्या हुआ था और ये कैसे हुआ। मैंने रो रो कर कस्में खाई और बताया कि खाला मेरा कोई कसूर नहीं है। मुझको वहाँ भीड़ में बहुत घुटन महसूस हो रही थी। मेरा जी मतलाने लगा था तो मैं छत पर चली गई। मुझको क्या खबर थी कि वहाँ असद पहले से मौजूद होगा। अगर मुझे खबर होती तो मैं क्यों जाती वहाँ पे। इसी लम्हे जुबैर भी वहाँ आ गए थे। उन्होंने समझा कि मैं असद से मिलने ऊपर गई थी। उन्होंने मुझको इसलिए मारा कि तुम्हारा अभी तक मंगेतर से ताल्लुक कायम है। खाला जी, मुझको अपने पैदा करने वाले की कसम है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। शादी के बाद मैं भी उनसे कभी नहीं मिली। ये सरासर बहुतान है मुझ पर। खाला ने मेरे बयान पर यकीन कर लिया, मुझे गले लगाया। मैं ज़ारों की तार रो रही थी। उनको मुझ पर तरस आ गया और मुझे उस दिन यकीन आ गया कि खाला वाकई माँ की जगह होती है। अगर खाला की जगह कोई औरत सास होती तो मेरी बातों पर कभी भी यकीन ना करती, बल्कि बढ़ा चढ़ाकर जमाने वालों को सुनाती और फिर मुझे तलाक दिलवा देती। लेकिन खाला ने ऐसा नहीं किया, बल्कि अपने बेटे को समझाया कि मैंने उसको छत पर जाने को कहा था। उस बेचारी को क्या खबर थी कि वहाँ कोई और भी मौजूद है। उसे मतली हो रही थी, इसलिए ऊपर भेजा था कि ऊपर छत पर जाकर उसकी सांस बहाल हो जाएगी। खाला ने मामला अपने ऊपर लेकर मेरा पूरा पूरा दिफा किया। मेरी कस्मों पर शायद मेरे शोहर को यकीन ना आता, लेकिन उन्होंने अपनी माँ की कस्मों पर यकीन कर लिया। कहते हैं ना कि शक्की मर्द के दिल से शक नहीं जाता। जुबैर ने भी वक्ती तौर पर यकीन तो कर लिया, जबकि एक खलिश दिल में थी सो वो मौजूद रही। अब जिंदगी पहले जैसी ना रही थी। बात बात पर वो मुझे मेरे मंगेतर का ताना देते थे। उनके तानों ने मेरी जिंदगी को एक दहकता हुआ जहन्नुम बना दिया था। मेरा दिल हर दम तड़पने लगा था कि उनको मेरी पाक दामनी का एतबार नहीं है। वो बात बात पर कहते थे तुम्हारा माजी मशकूक है, लिहाजा मुझे यकीन नहीं है।
تمہاری کوکھ میں پلنے والی اولاد میری ہے یا نہیں، میں کیسے اسے قبول کروں گا؟ میں کس طرح اس کو باپ کا پیار دے سکوں گا؟ جب کوئی شوہر اپنی بیوی سے ایسی باتیں کرے تو زندگی اچھی کیسے گزر سکتی ہے؟ بلا شبہ میں زندہ شک کی چتا میں جل رہی تھی۔ روز ہی اپنے نصیب پر آنسو بہاتی تھی، آٹھ آنسو روتی تھی اور سوچتی تھی کہ اس عذاب سے تو بہتر تھا میں طلاق لے لیتی۔ اس شخص نے ماں کے مجبور کرنے پر مجھے پناہ تو دے دی تھی، لیکن اپنی اولاد کو شک بھری نظروں سے دیکھتا تھا۔ یہ بات میری روح تک کو تڑپا جاتی تھی۔ میں نے میکے جانا ترک کر دیا تھا کیونکہ ساتھ ہی اسد کا گھر تھا۔ زبیر شک کرتے تھے کہ میکے میں شاید اسد سے ملنے جاتی ہوں۔ جب ایسی سوچ ان کو ستاتی تو بہانے سے جھگڑنے لگتے تھے۔ میں ایک بچی کی ماں بن چکی تھی۔ اس اہانت امیز سلوک کو سہتے سہتے میں تھک گئی تھی۔ زبیر اپنی بچی کو بھی نہیں اٹھاتے تھے۔ یہ معصوم پھول بھی باپ کی شک و شبہ بھری نگاہوں کی تپش سے مرجھا کر رہ گیا تھا۔ وہ اسے اٹھانا یا ہاتھ لگانا بھی گناہ سمجھتے تھے۔ وہ چاہتے ہوئے بھی اولاد کو محبت نہ دے سکے۔ اس عذاب ناک زندگی کو جب 5 برس گزر گئے تب ایک روز میں نے سوچا کہ ایسے جینے سے مر جانا ہی اچھا ہے۔ بس اپنی معصوم اولاد کی خاطر ہر جبر سہ رہی تھی کہ یہ بچی باپ کی گھر کی چھت تلے بڑی ہو جائے، باپ کے سائے میں پرورش پائے گی تو زمانے کی دست و برد سے بچ جائے گی۔ ایک عورت کب تک شوہر کی بدسلوکی کے قاتل وار سہ سکتی ہے؟ ایک روز جبکہ ایک عزیزہ کی شادی میں جانا تھا، میں نے زبیر سے کہا بچی کے لیے ایک جوڑا کپڑوں کا خریدنا چاہتی ہوں، اس کو شادی میں لے جاؤں گی۔ یہ سن کر وہ یکدم غصے سے آگ بگولا ہو گئے۔ خدا جانے وہ اس وقت کی سوچ میں تپ رہے تھے۔ چلا کر بولے میں کیوں لے کر دوں؟ میری بیٹی تو نہیں ہے یہ، جس کی ہے وہی لے کر دے گا۔ میں تو آستین میں سانپ پا رہا ہوں۔ آج میری غیرت بھی تڑپ گئی تھی۔ اوف میرے خدا، میں کب تک ایسی بے غیرتی کا جیون جیتی رہوں گی؟ مجھ کو اس کم ظرف آدمی سے چھٹکارا پانا ہوگا۔ بس اس روز جانے مجھ میں کہاں سے ہمت اور طاقت آ گئی تھی۔ اسی وقت فون کر کے بھائی کو بلا لیا اور یہ الفاظ ان کے سامنے دہرائے جو زبیر نے کہے تھے۔ میں نے بھائی کو کہا اگر تم لوگوں کے پاس میرے اور میری بیٹی کے لیے رہنے کی جگہ اور 2 وقت کی روٹی نہیں ہے تو بے شک میں سڑک پر رہ کر بھیک مانگ لوں گی، لیکن اب میں اس شخص کے ساتھ ہرگز نہیں رہوں گی۔ خدا کے لیے مجھ کو یہاں سے لے چلو، اب میں نے مزید ایک پل یہاں نہیں رہنا۔ بھائی نے جانے کیسے میرے حق میں فیصلہ کر لیا، کہا کہ چلو میرے ساتھ، خاندان کے بزرگ خود فیصلہ کر لیں گے۔ اب تم اس قدر ذلت میں زندگی نہیں گزارو گی، اور ہم مر نہیں گئے ہیں، ابھی تمہارے وارث زندہ ہیں۔ خالہ روتی رہ گئی، بلکتی رہ گئی۔ بھائی مجھے اور میری بیٹی آمنہ کو ساتھ لے آئے۔ ابو امی نے ٹھنڈے دل سے تمام احوال سنا اور پھر خالو خالہ کو بلوا بھیجا، ان سے حتمی بات کی۔ انہوں نے بیٹے کی طرف سے معافی مانگی، لیکن میں نے خالہ اور خالو کے ہمراہ گھر لوٹ جانے سے انکار کر دیا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ زبیر کو بھی ساتھ لے کر آ گئی۔ اس نے امی ابو سے معافی مانگی، یقین دہانی کرائی کہ اب بھی میں فاطمہ کو تنگ نہ کروں گا اور اسے اچھے طریقے سے رکھوں گا۔ امی ابو نے پوچھا فاطمہ تم کیا کہتی ہو، کیا تمہاری مرضی ہے؟ میں نے صاف منع کر دیا اور کہا اگر آپ نے مجھے گھر میں نہیں رکھنا تو میں دارالامان اپنی بچی کے ساتھ چلی جاؤں گی، لیکن واپس زبیر کے گھر نہیں جاؤں گی۔ والدین نے بہت سمجھایا، رشتہ داروں نے بھی بہت زور لگایا، لیکن میں نہ مانی کیونکہ میں زبیر کی فطرت کو اچھی طرح سمجھ چکی تھی۔ انسان جان بوجھ کر آگ میں نہیں کودتا، کیونکہ میں بھی جانتی تھی جاؤں گی تو پھر وہی ہوگا۔ شک کا ناگ زبیر کے اندر گھر کر گیا تھا، جب موقع پائے گا پھر حیوان بن جائے گا۔ ابو نے دیکھا کہ واقعی فاطمہ نہیں جانا چاہتی، زبردستی کی تو جان سے جائے گی۔ انہوں نے زبیر پر دباؤ ڈالا کہ ہماری بیٹی کو طلاق دے دو، وہ تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ خالہ کی دلی خواہش تھی کہ میں واپس آ جاؤں، وہ اپنی پوتی سے بھی بہت پیار کرتی تھی۔ مجھے سسرال جانے سے ہی بہت خوف آتا تھا۔ چند دن خاموشی رہی، پھر زبیر نے ایک عورت سے مراسم استوار کر لیے اور ماں سے کہا کہ میں تنہا زندگی کب تک گزاروں گا، میں شادی کے بغیر نہیں رہ سکتا، دوسری بیوی کا انتخاب کر لیا ہے، آپ راضی ہو جائیں ورنہ میں خود نکاح کر لوں گا۔ اب تو خالہ سٹ پٹا گئی، بیٹا ہاتھ سے جا رہا تھا اور بہو واپس آنے کو راضی نہ تھی۔ امی سے بات کی، انہوں نے صاف کہہ دیا جو شخص اپنی اولاد کو اولاد تسلیم کرنے پر تیار نہیں ہے، مشکوک نگاہوں سے دیکھتا ہے، اس کے ساتھ فاطمہ زندگی کیسے گزار سکتی ہے؟
مایوس ہو کر خالہ نے بیٹے کا دامن تھام لیا۔ زبیر نے اپنی مرضی کی عورت سے نکاح کر لیا۔ ابو نے عدالت میں میرے لیے خلا کا دعویٰ دائر کر دیا۔ خلا کے بعد میں آزاد تھی، لیکن اپنی بچی کی خاطر دوسری شادی نہ کرنا چاہتی تھی۔ ایک روز چچا اور چچی آئے۔ وہ امی ابو کو منانے آئے تھے، کیونکہ اسد نے کسی سے بھی شادی نہیں کی تھی۔ وہ ہر رشتے سے انکار کرتا رہا۔ اس نے والدین سے کہا کہ وہ عمر بھر شادی نہ کرے گا۔ اگر میری خوشی منظور ہے تو تایا سے فاطمہ کا رشتہ طلب کیجیے، اب وہ آزاد ہے۔ چچی اور چچا نے بہت زیادہ منت سماجت کی تو امی ابو راضی ہو گئے۔ انہوں نے مجھے بھی سمجھا بجھا کر منا لیا۔ یوں میری شادی اسد سے ہو گئی۔ اس شادی پر بھی رشتہ داروں نے خوب باتیں بنائی، لوگوں نے انگلیاں اٹھائی۔ زبیر نے خاندان بھر میں پروپیگنڈا کیا کہ فاطمہ کے اپنے چچا زاد اسد سے غلط تعلقات تھے، اور شادی کے بعد بھی اس نے اپنے سابقہ منگیتر سے تعلق ختم نہیں کیا تھا۔ میں نے بیوی کو اس لیے چھوڑا ہے۔ بات سچ ہو یا غلط، پروپیگنڈا بڑا کام کرتا ہے۔ مجھ کو سب نے غلط سمجھا، حالانکہ میرا خدا جانتا ہے میں غلط نہ تھی۔ سچ ہے، لوگوں کے منہ پر ہاتھ نہیں رکھا جا سکتا۔ میں یہی کہوں گی کہ اسد کی محبت سچی تھی، اس وجہ سے اس کو میں مل گئی۔ نہ میں اپنے ضمیر سے شرمندہ ہوں اور نہ اپنے اللہ سے۔ ہاں، اس کی مشکور ضرور ہوں کہ اس نے طلاق کے بعد مجھ کو ایک نئی پیار بھری اور خوبصورت زندگی عطا کر دی۔ چچی سوچتی تھی کہ یہ رشتہ پہلے کر لیتی تو اچھا تھا، پھر بھی دیر آئے درست آئے۔ ان کا بیٹا خوش ہے تو وہ بھی خوش ہیں۔ آج ہم پرسکون زندگی جی رہے ہیں۔ زبیر نے کفران نعمت کیا، بیٹی کو اپنا نہ جانا۔ آج تک وہ اولاد کی چاہ میں تڑپ رہا ہے۔ وہ بے اولاد ہے، یہی اس کی سزا ہے۔ ہم کو اس سے کیا غرض جس نے اپنی سگی بیٹی سے غرض نہ رکھی۔ ایسے شکی انسانوں سے خدا ہی بچائے جو اپنی زندگی برباد کر دیتے ہیں اور دوسروں کی بھی۔ اگر میں صحیح وقت پر صحیح فیصلہ نہ لیتی تو شاید آج میں اور میری بیٹی عذاب بھری زندگی گزار رہے ہوتے۔ بے قصور ہو کر میں اور میری بیٹی ایسی جہنم والی زندگی نہیں گزار سکتے تھے۔ آج میں اسد کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ چچا اور چچی میرا اور میری بیٹی کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔